बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रियासत और अवाम के साथ सलमान हैदर। प्लान बी का आगाज हो चुका है। 26वीं आईनवी तरमीम को लेकर हुकूमत को गुज़िश्ता इतवार जो शिकस्त का सामना कह लें, कुछ हल्के इसको हजीमत कह रहे हैं, पहला सामना करना पड़ा। इसके बाद से हुकूमत बज़ाहिर तो बैक फुट पर चली गई और आईनी तरमीम का टास्क अब बिलावल भुट्टो साहब को दे दिया गया है। लेकिन बैक फुट पर जाकर भी हुकूमत कुछ सतही कोशिशें ज़रूर कर रही है और वो कह रही किसी तरीके से नंबर्स पूरे करके आईनी तरमीम की जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें जो पहले इन्हें माल गनीमत के तौर पर मिली थी, इन्हें दोबारा लिया जाए। और यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात, फुल कोर्ट के अहकामात अपनी जगह पर, कल स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा गया। ऐसा ही ख़त फिर थोड़ी देर बाद पंजाब असम्बली की जानिब से लिखा गया और आज सुबह सिंध असम्बली के स्पीकर ने भी ऐसा खत लिखा जिसमें सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के फैसले पर ज़र्ब लगाई गई और कहा गया कि इलेक्शन एक्ट तरमीम बिल का सहारा लेते हैं और उस पर लिखा गया कि तरमीमी इलेक्शन एक्ट के तहत किसी सियासी जमात में शामिल होने वाला आज़ाद रुकन अब पार्टी तब्दील नहीं कर सकता। तरमीम शुदा इलेक्शन एक्ट का इतलाक 2017 से किया गया है। तरमीम शुदा इलेक्शन एक्ट पर अमल दरामद इलेक्शन कमीशन की आईनी और कानूनी जिम्मेदारी है। ये तो खत था और जिम्मेदारी का एहसास दिलाया गया, लेकिन आज बाकायदा तौर पर एक एक्ट भी किया गया, जिसके बाद आज कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट डेफिनेटली स्पीकर कौमी असम्बली के कहने पर उन्होंने नई पार्टी फहरिस्त जारी किया जिसमें तहरीक इंसाफ का जो सिरे से कौमी असम्बली में वजूद है ना, वो ही ख़त्म कर दिया गया है। और ये भी अगेन सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की बिल्कुल सिरे से मुखालफत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 80 अरकान कौमी असम्बली को अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का मेंबर डिक्लेयर कर दिया गया है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने 12 जुलाई के फैसले में 39 अरकान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेंबर करार दिया था और जिन 41 अरकान असम्बली को सुप्रीम कोर्ट ने आज़ाद करार दिया और 15 दिन का पार्टी वापसगी का सर्टिफिकेट जमा कराने का टाइम दिया और कहा कि ये इस वजह से है क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने उनके फैसले की सही तशरीह नहीं की। सुप्रीम कोर्ट ने अपने वज़ाती नोट में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इन 41 मेंबरान को मेंबर करार दिया था। स्पीकर कौमी असम्बली की इस मूव से ये तो नज़र आ रहा है कि हुकूमत ने आईनी तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत पर अब काफ़ी डिपेंडेंसी दिखाई और ज़्यादा से ज़्यादा मखसूस नशिस्तों से कहा जा रहा है कि इस बार मौलाना फजल रहमान की शायद इतनी ज़रूरत ना पड़े। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्योंकि 3 माह हो गए अभी तक उस पर अमल हुआ नहीं है और अभी तक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद भी नहीं हुआ। हालांकि अब तो सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के इबहाम को भी दूर कर दिया था और अब ज़रा इस बात का दावा कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में इलेक्शन कमीशन, दिनों में क्या, अगले 24 से 36 घंटों में कोई सरप्राइज़ भी दे सकता है और वो भी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की मुखालफत में। और ये मुमकिन सरप्राइज़ हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें हुक्मरान इत्तेहाद में बांट दी जाए जैसे कि पहले हुआ था। बहरहाल इसके लिए ग्राउंड बनाना तो शुरू कर दी गई। सिर्फ यही नहीं, हुकूमत इस कदर प्लान बी पर काम करी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में भी सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम कर दी गई है। ना सिर्फ ऑर्डिनेंस पास हुआ, मंजूर हुआ, सदर ने दस्तखत भी किए। हालांकि असम्बली का जारी सेशन है, उस सेशन के दौरान इस ऑर्डिनेंस की ज़रूरत क्या पड़ी? लगता है डेफिनेटली कुछ मूव्स ऐसी हैं, कुछ सिचुएशन ऐसी है जिसकी बिना पर इसको लाना ज़रूरी है। इन मूव्स और सिचुएशंस को भी डिस्कस करेंगे जिसके ज़रिए अब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को निकाल दिया गया और चीफ जस्टिस को इख्तियार दे दिया गया कि वो अपनी मर्जी के जज को कमेटी का हिस्सा बनाए और चीफ जस्टिस काजी फाइज ने जस्टिस अमीनुद्दीन को कमेटी में शामिल भी कर लिया है। वही जस्टिस अमीनुद्दीन जिनके बारे में ज़राए का ये दावा है कि हुकूमत आईनी तरमीम के ज़रिए उन्हें अगला चीफ जस्टिस भी बनाना चाहती है, यानी सीनियरिटी को इधर भी बाईपास किया गया। ये 5वें सीनियर तरीन बेसिकली जज हैं। हुकूमत का प्लान भी कामयाब होगा या नहीं होगा, ये एक अहम सवाल जिस पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करी। दूसरी जानिब कल जी 21 सितंबर है और मीनार पाकिस्तान पे जलसे का ऐलान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला KP के, उनको ये जिम्मेदारी दी गई है। इमरान खान साहब जेल में कह चुके चाहे कुछ भी हो, डू और डाई वाली सूरत हाल है, हर हाल में लाहौर का जलसा होगा। और राना सनाउल्लाह साहब अटक पुल पार नहीं करने देंगे, इस तरह की स्टेटमेंट है। पंजाब के हवाले से कुछ और है और आज तो बाकायदा कहा गया जो इजलास होता है उस पर पहले अली अमीन गंडापुर से माफ़ी की कहा गया कि पहले माफ़ी मांगे जो आपने संज्ञानी जलसे के अंदर जो जुमले इस्तेमाल किए थे। बहरहाल इजाज़त लाहौर हाई कोर्ट के 3 नुकरी बेंच ने समाअत की थी और 5 बजे तक डिप्टी कमिश्नर को वक्त दिया था। इस वक्त भी मेरी इतलात के मुताबिक इजाज़त के हवाले से मुख्तलिफ जगह हैं, कोई काना बता रहा है, कोई एक बार फिर से शाहपुर कांजरा की मवेशी मंडी बता रहा है और
یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید جلو پارک کے حوالے سے کوئی اجازت ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ جلسہ ہوگا تو مینار پاکستان ہی ہوگا۔ اتنی بات ہے کہ کوئی جلسے کی اجازت اتنی آسانی سے ملے گی بھی نہیں، کیونکہ یہ بھی طے ہے کہ جس طرح اسلام آباد سنگجانی کا جلسہ تھا اس میں اجازت بھی تھی اور رکاوٹ بھی تھی، شاید انہی چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا۔ پکڑ دھکڑ کارکنوں کی شروع ہو چکی ہے، مینار پاکستان کے علاقے کو کنٹینر سے بند کر دیا گیا ہے اور بس یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ آئینی ترمیم پر حکومت کو سبکی ہوئی نہیں ہوئی ٹاسک بہرحال بلاول بھٹو صاحب کو ملا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہہ دیا جو بھائی میرا مصوبہ وہ بلاول بھٹو کے مسودے سے بالکل مختلف تھا، یہ کچھ گیمز تھیں۔ مولانا صاحب نے کیا کہا ذرا سنیں۔ مفادات کا لین دین ہماری ملک کی سیاست بن گئی، لیکن ہم نے نظریات، اصول اور قوم کی آواز کو تقویت دینے کی سیاست کی، اور ہر ایسی تجویز کو ہم نے مسترد کر دیا کہ جو مفاد عامہ کے خلاف تھی، بنیادی انسانی حقوق کی نفی کر رہی تھی، صرف حکومت کو تحفظ دینا تھا۔ جمعیت علماء اسلام نے واضح طور پر کہا کہ ہم مطمئن نہیں ہیں اور ہم اس مسودے کو ووٹ دینے سے معذور ہیں۔ بلاول صاحب بھی تشریف لائے تھے میرے پاس، ان کے اور ہمارے درمیان بھی بات چیت ہوئی اور اس پر اتفاق ہوا کہ ہم بھی ایک مسودہ بنا لیتے ہیں، وہ بھی ایک ڈرافٹ تیار کر لیں گے، پھر ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ہم اتفاق رائے چاہتے ہیں۔ مہمانوں صاحب کا تعارف کراؤں، سردار سکندر حیات صاحب صوبائی وزیر تعلیم نون لیگ سندھ کا تعلق، ندیم قریشی صاحب رہنما پاکستان تحریک انصاف، جبکہ قادر خان مندوخیل پاکستان پیپلز پارٹی سے۔ سوال کا آغاز اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی۔ ندیم قریشی صاحب، حکومت پلان بی پر عمل کر رہی ہے اور آپ لوگوں کو بے سکون کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ آج تو پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف کا وجود ہی پارلیمان سے ختم کر دیا اور ایک مرتبہ پھر سنی اتحاد کونسل بحال ہو گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف اس کے اندر شامل ہو گئی ہے، حکومت، الیکشن کمیشن، یہ سب آپ کے پیچھے پڑ گئے سر، اب آپ کا کیا بنے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں میں آپ سے گزارش کروں، حکومت پر خفاسیاں دیکھ کر ہر پاکستانی اس بات پر تو یقین کیے ہوئے ہے، لگتا ایسے ہے کہ حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں۔ آپ نے دیکھا جس پروسیجر ایکٹ کو انہوں نے نافذ کیا، چند ماہ بعد ہی اسے دل بھر گیا۔ اب ان کی خواہش ہے کہ موجودہ چیف جسٹس صاحب ان کو یہ تا حیات موقع دیں کہ وہ پاکستان کی اسی طرح سے خدمت کر سکے جیسے وہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے تمام حکمرانوں نے اللہ پر بھروسہ چھوڑ کر دنیاوی جو چھوٹے چھوٹے خدا بنائے ہوئے ان پر بھروسہ شروع کر دیا ہے۔ لیکن یقین کریں یہ صورتحال انتہائی دلچسپ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو اگر پاکستان کی عوام کے دلوں سے ختم نہیں کیا جا سکتا تو پھر کہیں سے بھی ختم نہیں کیا جا سکتا۔ سر یہ کوشش پوری کر رہے ہیں، آج آپ کو اسمبلی، آج کی تاریخ میں آپ اسمبلی میں نہیں ہیں۔ مسئلے پر آج تک شچ و پنج ندیم بھائی، آج کی تاریخ میں آپ قومی اسمبلی کا حصہ نہیں، آپ کی جماعت سپریم کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود، وضاحت کے باوجود آپ نہیں ہیں۔ جی مجھے بالکل اندازہ ہے۔ دیکھیں نا، آپ موجودہ حکمرانوں کی آپ بساط بچھانا دیکھیں، جسٹس سجاد علی شاہ کی جس سپریم کورٹ پر یہ فزیکلی حملہ ور ہوئے تھے، اب یہ ٹیکنیکلی حملے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالتوں پر حملہ کر دیا، لیکن دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی عوام اس سے کیا میسج لے رہی ہے۔ حکمرانوں کی جو رہی صحیح ساکھ تھی وہ بھی تباہی کے آخری گڑھے میں گر چکی ہے، اور جو الیکشن کمیشن جس کو انہوں نے اپنے ہاتھ کی چھڑی سمجھا ہوا ہے، جس کو یہ اس طرح سے استعمال کر رہے ہیں کہ لگتا یہ ہے کہ پاکستان کا الیکشن کمیشن جو ہے وہ شاید اقوام متحدہ کے علاوہ کسی کو جواب دہ نہیں ہے۔ مطلب جو ادارہ الیکشن کروانے کی حد تک خود مختار ہے، ٹھیک ہے، اور جس کی خود مختاری اس حد تک ہے کہ وہ مالیاتی فنڈز بھی سارے گورنمنٹ سے لیتا ہے، وہ آج یہ کہتا ہے کہ جی میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو نہیں مانتا۔ تو یہ تو بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ اچھا ندیم قریشی صاحب، پریکٹس اینڈ پروسیجر جو معاملہ ہے، ترمیم وہ بھی ہو گئی، جسٹس منیب صاحب کی جگہ جسٹس امین الدین خان صاحب آ گئے۔ اب تو مجھے اگر شارٹ ٹرم اگر میں فیور لوں اگر، اور میں سمجھوں کہ حکومت یہ کرنا چاہ رہی ہے، تو اس میں فوجی عدالتوں والا کیس ہے، 63A کا ریویو ہے، یہ تو کام بڑا تیز ہونے لگا ہے۔ جی بظاہر پلاننگ تو یہی ہے، لیکن ایک طاقت اللہ کی بھی ہے۔ اللہ نے اپنی کائنات کے سارے اختیار کسی کو نہیں دیے۔
یہ جو بھی شخص صاحب اقتدار ہوتا ہے اور بالخصوص اس مائنڈ سیٹ کے لوگ جو اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں رہتے ہیں کہ شاید ہم عقل کل ہیں، ساری تدبیریں ساری تقدیریں ہم نے بنانی ہے، ایسا نہیں ہے. کل لاہور میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان بھر سے لوگ کس طرح سے ایک پروٹیسٹ کریں گے پرامن انداز میں. کتنی کس جگہ کاوشیں پہ؟ کی ہیں حکومت نے. لاہور میں کس جگہ پہ سر؟ دیکھیں ہمارا پلان تو ہے مینار پاکستان لاہور، جی اور انشاءاللہ جلسہ مینار پاکستان لاہور پہ ہوگا. اگر 23 مارچ 1940 کو وہاں قرارداد پاکستان منظور ہو سکتی ہے تو کل اس حکومت کے خلاف جو غیر آئینی حکومت ہے، آئین پر حملہ کرنے کے خلاف جو قرارداد ہے وہ بھی پاکستان کی ٹھیک عوام ہے. نے منظور قادر کرنی ہے. بندو خیل صاحب یہ تو آئین تیاری سے پوری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. قادر بندو خیل صاحب انہوں نے جلسہ کرنا ہی کرنا ہے، قیادت بھی کہہ چکی ہے، مگر میں آپ سے ذرا آئینی ترمیم میں حکومت کی ناکامی کے بعد اب ڈرائیونگ سیٹ دی ہے بلاول بھٹو صاحب کو، ان کی ذمہ داری دی گئی ہے. یہ دی کس نے؟ یہ کئی کوشچن مارک ہے اس کے اندر، لیکن اس پر کیا حکمت عملی ہے؟ آپ ایسا ہے کہ مولانا صاحب کو منا لیں گے؟ حالانکہ پی ڈی ایم 2 سے مولانا صاحب سے متعلق آپ کو گلہ ہمیشہ سے ہے کہ مولانا صاحب آپ کی بات نہیں مانتے، تو اس بار بلاول صاحب کے پاس کیا ہے؟ اور اوپر سے حکومت کا پلان بھی آپ سمجھتے کام کر جائے گا؟ سلمان صاحب آپ پہلے اپنے سوال درست کریں، آپ کے سوال میں ابہام موجود ہے. ٹھیک ہے. بلاول صاحب کو اسرائیل نے اختیار دیے یا ہندوستان نے دیے یا امریکہ نے دیے؟ کس نے دیا؟ یا پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ نے دیے؟ آپ مجھے پہلے اس چیز کو واضح کر دیں. بلاول صاحب ایک بڑی پارٹی کا سربراہ ہے، ٹھیک ہے، اور موجودہ حکومت کے وہ سپورٹر ہے، ہمارے ووٹوں سے حکومت قائم ہے. تو یقیناً جو شہباز شریف صاحب نے کوشش کی ہے، جہاں نواز شریف صاحب بھی نہیں ہے اور وہ کوشش کامیاب نہیں ہو سکی، تو بلاول بھٹو صاحب کو دی ہے. اور بلاول بھٹو صاحب کو جہاں مولانا صاحب کے ساتھ انہوں نے جو مذاکرات کیے یا بات چیت کی ہے، وہ یہ کہا کہ حکومت کو آپ ایک طرف رکھ لیں، آپ ایک تجاویز دیں. کیا آئینی ہونا چاہیے؟ کیونکہ میثاق جمہوریت پہ جہاں بی بی شہید اور نواز شریف صاحب نے سائن کیے، وہاں مولانا صاحب نے اور عمران خان صاحب کی بھی سائن موجود ہے. یعنی اس میں ایک شک موجود ہے کہ آئینی عدالتیں ہونی چاہیے. تو سب سے پہلے پوائنٹ تو اس کو لے لے، کیا مولانا صاحب اس پہ ایگری ہے؟ اگر ایگری ہے تو اس کے بعد دوسرا سٹیپ، تیسرا، چوتھا، جتنے سٹیپ پہ مولانا صاحب کی اور پیپلز پارٹی کے اتفاق ہو جائے، اس کے بعد یہ سامنے رکھیں گے حکومت کے سامنے. پھر حکومت سے یہ کہیں گے کہ آپ ہمیں قائل کریں کہ آپ کی جو پوائنٹس ہے یا ہم سے قائل ہو جائے، ہمارے یہ تجاویز ہے. تو یہ ایک سیاسی لوگوں کے بیچ میں ڈیبیٹ ہوتی ہے. نہ تو امپائر کی انگلی ڈھونڈا جا رہا ہے، نہ تو آرمی چیف یا ڈی جی ایس آئی سے ملاقات کے لیے ترس رہا ہے. اتوار سے پہلے خیال کیوں نہیں آیا جمال صاحب؟ قادر خان صاحب اتوار سے پہلے کیوں نہیں خیال آیا؟ حالانکہ ساری ملاقاتیں تو جاری تھی، مولانا فضل الرحمان سے پیپلز پارٹی بھی مل رہی تھی بار بار جا کے. ان تمام چیزوں پہ کسی نہ کسی پوائنٹ پر اتفاق تو ہوا ہوگا. مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں میرا مسودہ مختلف، بلاول کا مسودہ مختلف، بلاول صاحب کہہ رہے ہیں مسودے کے کچھ نکات کا تو مجھے تک بھی نہیں پتا. یہ ساری جسے میں کیا بولوں شرمندگی اٹھانے کے بعد کیوں خیال آ رہا ہے؟ دیکھیں آپ کا سوال کافی حد تک ٹھیک ہے. جب رانا ثناء اللہ صاحب اور خواجہ آصف صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ حکومتی ٹیم جو ہے نا وہ ناکام ہوئی ہے، حکومتی ٹیم نے صحیح طریقے سے پلاننگ نہیں کی ہے، تو اس کے بعد میں اور آپ تبصرہ کریں گے تو میرے خیال میں کوئی زیادہ وزن نہیں ہے. حال ہی حکومت کے وزیر اعظم کی جو مشیر سیاسی ہے وہ یہ کہہ چکا ہے، تو میں یہ سمجھ رہا ہوں یقیناً وہاں پہ یہ کمزوری موجود تھی. یقیناً یہ جو افراتفری میں بل پیش کرے تھے ان کا یہ خیال تھا، میں تھوڑا سا ایک سخت الفاظ ادا کروں، ان کا یہ خیال تھا کہ ہم مولانا صاحب کو بولیں گے یا بلاول صاحب کو بول دیں گے اور ٹھک سے آ کے آنکھ بند کر کے سائن کر لیں گے. تو ایسا تو نہیں ہوا، ایسا تو معاملہ ناکام ہو گیا. اس وجہ سے اب بلاول صاحب اس چیز کو ڈیل کر رہے ہیں. اگر مولانا صاحب کے ساتھ وہ کامیاب ہو گئے تو پھر حکومت کے سامنے رکھیں گے. اگر حکومت کے سامنے یہ چیزیں میں کامیاب ہو گئے، ان کی حمایت لے لی ہے یا اپنی حمایت اس کو دے دی ہے، تو اس کے بعد یہ طریقہ کار یہ قانونی پھر یہ کابینہ کے پاس جائے گا. کابینہ سے باقاعدہ وہ مسودہ جو ہے نا پاس ہوگا. پاس ہونے کے بعد ایک بل کی صورت میں پھر قومی اسمبلی میں ندیم قریشی صاحب جتنے بھی ایم این اے صاحبان موجود ہوئے، چاہے وہ جس پارٹی کا بھی ہو وہاں پہ. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں یقیناً ندیم قریشی صاحب کا یا ان کی پارٹی کا یہ سوال ہے کہ 15-20 دن پہلے ممبران کو دیا جائے. ایسا نہیں ہے. جب میں نیا نیا ایم این اے بنا تھا اور میں وہاں ٹیبل پہ بیٹھا، قومی ترانہ پڑھ گیا، سب کچھ ہو گیا، اور اس کے بعد جا کے 1 منٹ پہلے بل دیا، تو میں نے اس کے اگلے دن پھر جا کے اسپیکر صاحب جو اسد کیسر صاحب تھے ان سے بات کی کہ جناب
ये कौन सा तरीका है? आप 1 मिनट पहले बिल देते हो, आप जहां नोटिस कॉपी 1 दिन पहले घर भेजते हो कि कल का ये शेड्यूल है, तो ये बिल की कॉपी ये सारी चीजें भी भेज दे ताकि हम पढ़ ले, स्टडी कर ले। नहीं, उसने कहा यही उसूल है, यही रूल्स है असेंबली के। तो वो रूल्स पीटीआई को याद रखना चाहिए जो उन्होंने अपने दौर में वो रूल्स अप्लाई किया था। वो बिल पास हो गया था सर। मैं नया एमएनए बना था, मुझे ये गिल मुझे ये भी गिला है कि जो भी एमएनए बनता है ज़मनी इंतखाबात के जरिए, उनको स्पीच का मौका दिया जाता है। मुझे 1 मिनट के लिए बोलने नहीं दिया है, बल्कि एक मरतबा तो मुझे 1 दिन के लिए सस्पेंड भी किया मेरी मेंबरशिप। सवाल ये सारे रूल्स जो नदीम कुरैशी साहब उनकी पार्टी को याद आ रहे हैं आज, तो उनको अपना माजी भी देखना चाहिए कि माजी में उनकी ये सारे रूल्स उन्हें फॉलो किए कि नहीं किए। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें जो फाइनल हो जाएंगी, और अगर मैं ये कहूँगा मौलाना साहब एग्री नहीं हुआ, पीपल्स पार्टी एग्री नहीं हुआ, तो नाकाम हो जाएगा, बिल नहीं पास होगा, मजबूरी नहीं है इसमें परेशानी मुझे और आपको किसी और की क्या हो सकती है? कोई उसकी कोई शिकें पास करवाना या मंजूर करवाना पीपल्स पार्टी की कहीं कोई मजबूरी नहीं है, आप ये कहना चाह रहे हैं? किस बात की मजबूरी है? किस बात की मजबूरी है? ये तो मौलाना साहब के जो कामरान मुर्जा साहब ने कुछ मिसकम्युनिकेशन को या जो भी कहूँ तो वो उन्होंने कहा, वो हमारे तर्जमान की तरफ से खुद बिलावल साहब ने इसकी वजाहत कर दी है कि मिसकम्युनिकेशन हुई है। आज मौलाना साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए उसकी वजाहत भी कर ली है कि मेरा और बिलावल भुट्टो के बीच में ये तय हुआ कि आप अपनी तजावीज़ देंगे, हम अपनी देंगे, और उसके बाद करेंगे। तो ये तो बात क्लियर हो गई। अच्छा ये बता दें, आज 41 अरकान असेंबली हैं, उनको पीटीआई की सीट पर आए थे, उन्हें तोड़ने की कोशिश थी, तो ये तो डेफिनेटली थी, और अब इन्हें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का डिक्लेयर कर दिया गया है। पार्लिमान की इस मूव से मुतल्लिक थोड़ा मुझे समझा दें आप, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात, उसके बाद इतनी बोल्ड मूव, आप क्या समझते हैं? वो 13 जुलाई को है और एक्ट उसके बहुत बाद आया है, ये क्या चल रहा है? तसादुम के अलावा कुछ और नजर आ रहा है आपको? देखिए नहीं, तसादम नहीं है। देखिए मैं एक चीज़ बताऊँ, सुप्रीम कोर्ट ने हमेशा हुकूमत के काम में मुदाखलत की है। अगर आप शुरू से देखें, आप इफ्तिखार चौधरी को देख ले, साकिब निसार को देख ले, जस्टिस गुलजार को देख ले, और जस्टिस कोसा को देख ले, हमेशा उन्होंने हुकूमत के काम में मुदाखलत की है। हमेशा उन्होंने अपने काम को और अपने आप को दुनिया में 141 नंबर पर छोड़ के और हुकूमत के काम में ज़रूर उन्होंने मुदाखलत की, हमेशा की तरह। हमारे ये कहना है, जो बिलावल साहब जब आईनी तरमीम की उसकी आपने बात की, मिसाक की जमहूरियत की, मैं एज ए कानून के तालिब इल्म आपको बता दूं, 50% से ज़्यादा केसेस आईनी यानी कॉन्स्टिट्यूशन पिटिशन आर्टिकल 199 के तहत चलती है। आम जो लोग हैं, मैं आपको किसे सुनाऊं तो आपके 4 घंटे लग जाएंगे। मैं आप बताऊं, एक शख्स को 28 साल बाद मैंने पहली मरतबा अदालत में पेश कराया, और 38 साल बाद उसको बरी कराया, और वो भी बरी इस चीज़ है कि कादिर खान मंदोखेल जिम्मेदार होगी, जब इसकी फाइल मिल जाए तब कोर्ट में पेश करेंगे। नंबर एक बात, एक बच्ची जो एक दिन में अब्बासी शहीद अस्पताल में गुम हो गई या बदल दी गई नर्सों ने, उसका केस 23 साल चलता रहा, और जब मेरे पास केस आया था 3 महीने के अंदर मुझे वो लेडी जज साहबा ने कहा, मंदोखे साहब डीएनए टेस्ट हो चुका है, हर चीज़ हो चुकी है, बच्ची आपके क्लाइंट की बच्ची है, मगर मैं उनकी कस्टडी आपको नहीं दे सकता क्योंकि बच्ची की उम्र 18 साल से बढ़ गई है। आपकी अदालतों का मैं आपको सिर्फ 2 हवाले दे रहा हूं, आपका अदालतों का अगर ये हाल है तो फिर टाइमिंग मैटर करती है। नहीं, कौन सी जमहूरियत है, कौन सी आईन है, कौन सा कानून है, कोई मुझे तो समझा दे। कादिर खान मंदोखेल साहब, टाइमिंग बड़ी मैटर करती है, ये चीजें आम फहम में होती हैं। इससे पहले जितनी भी आईनी तरामीम है वो अपोजिशन के साथ इत्तेफाक के साथ है, टाइमिंग सोच है, इत्तेफाक के साथ होती है। को देखना है, हमने काम को देखना है। क्या इन जजेस ने हुकूमत कैसे देखना है सर? नहीं किए। कादिर खान मंदोखेल साहब कैसे देखना, मैं कह रहा हूँ इससे पहले आईनी, मैं जो असेंबली में आया हूँ या नदीम कुरैशी साहब, ये पर किस कैद की मूली है? ये जो असेंबली के मेंबरान आते हैं, अगर असेंबली के मेंबरान का और सर जिस कानून साजी का आपको पता ही नहीं है, उस कानून साजी का हिस्सा कैसे हैं आप? जिस मुसव्वदे का आपको पता ही नहीं है, आप अभी मान के भी कह रहे हैं कि मैं नहीं मान रहा, वो कानून आपने खुद बोला, बिलावल साहब ने बोला इसकी बहुत सी शिकों का तो हमें भी नहीं पता, खुद वजीर कानून कह रहे इस मुसव्वदे का हमें नहीं है। सर क्या कह रहे हैं आप? ओ भाई सुन ले, चीखने चलाने से आप मुझे कन्विंस नहीं कर सकते। मैं आपसे बात कर रहा हूं, मैं सर आपसे बात कर रहा हूं। सुन ले, ना इस तरह चीखने से काम नहीं बनेगा। आप 2 चीजें मिक्स क्यों कर रहे हैं? कि आप इस तरह जोर से बोल के फिर आप मुझे मुतमईन कर। सुन ले ना, तसल्ली सुन ले, मैं सुन रहा हूं, मैं सुन ले, दोबारा सुन ले। देखिए, जब वो हुकूमत की जो भी तजावीज़ थी,
उसी तजावीज़ को बिलावल साहब ने खुद कहा कि 20 से 25% हमने इनकार किया, हम नहीं आपकी कर सकते हैं। आखिर में तय ये हुआ कि आप अपनी तजावीज़ रख लें, हम अपनी रख लेंगे और मौलाना साहब की पार्टी अपनी रख लेंगे, फिर ये सारे आपस में डिस्कशन करें, जिसमें इत्तफाक हो गया उसमें आगे तो इतवार के बाद हुआ है ना जमाल भाई, ना करें कादिर खान साहब, ये इतवार के बाद हुआ, उससे पहले की एपिसोड मेरे से बात कर रहा हूं मैं आपसे, इतवार के बाद तो अब सब सही हो जाना है, अब तो मुसब्बत अभी खुल के आएगा। नहीं, नो, आप टीवी पे न डालें, आप जी आप ही के सर पे है, टीवी ने कोई झूठी आप ही नहीं जी, आप ही जिम्मेदार हैं, आप ही की खबरें आप ही की बताए हुए लोग हैं, आपके पार्लियामेंटरियन बता रहे हैं, आपके पार्लियामेंटेरियन बोल रहे हैं सर, बोले जरा ये आर्टिकल नहीं सर, आप कॉपीज दे रहे हैं सर, आप जो मैंने कहा या मेरे पार्टी ने कहा उन्हीं का मैं जिम्मेदार हूं। मैं कादिर भाई, जिस कादिर को मैं जानता हूं ना, वो नौके नेजा पे भी सच बोलता है। मैं आपको, अब जरा मेरी बात सुनिएगा, मैं आपसे वो बात कर रहा हूं जो पाकिस्तान का वजीर कानून कह रहा है, मैं आपसे वो बात कर रहा हूं जो पाकिस्तान का वजीर दिफा कह रहा है। नहीं सर लिसन, नहीं सर लिसन, आप हिस्सा है उसके साथ के, आप उसकी गवर्नमेंट का हिस्सा है, इस कानून साजी का आप हिस्सा है, आप जी अब मैं इस बारीक तार के बीच में नहीं सा कानून का नहीं सा गलत मेरी बात सुनो, सदर साइन किसने करने थे? आप मुझे बताओ, उस दिन पास होता तो साइन किसने करने थे? चले इस तरह ने करा है। आप मुझे बताओ, इसी अता तारण ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस किए कि पीटीआई पे पाबंदी लगाया था, हमने काम से मशवरत नहीं किया, हम नहीं मानेंगे, हो गया बड़ा आसान काम। अता तारण ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस डाल दी। एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं, छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा वापस आते हैं। वेलकम बैक। राना सिकंदर यासर, ब्रेक से पहले ना कादिर खान मंदोखेल साहब ना बड़ी बारीक सी एक थिन लाइन से गुजर रहे थे, ज़रा आज प्लीज़ आप वाजे कर दें कि वो पीपल्स पार्टी के इतने ज़बरदस्त रहनुमा हैं। मुझे सिर्फ ये बता दें, पीपल्स पार्टी आप लोगों की तादी है या नहीं, एक चीज़ कानून साजी में आपके साथ चलती है या नहीं चलती, ये बताइएगा। पीपल्स पार्टी और हुकूमत के फैसले क्या बाहमी मुशावरत के साथ होते हैं? मुझे ये चीज़ें क्लियर कर दें, क्योंकि वो कहते हैं कि नहीं हमसे यहाँ मुशावरत हुई, यहाँ हम साथ हैं, यहाँ नहीं हुई, यहाँ हम नहीं साथ। जरा आप क्लियर कर दें जरा आज पब्लिकली कि वाकई चाहे पंजाब असम्बली हो या नेशनल असम्बली हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके हर सफ़ेद और स्याह में है शामिल? सर मंदोखेल साहब मेरे बुजुर्ग हैं और मैंने बड़ा सुनता हूँ फॉर अ लॉन्ग टाइम जी। आई एम ऑनर्ड दैट आई एम अ पार्ट ऑफ द शो एंड इन हिज प्रेजेंस। देखिए सर, मेरी तो बहुत अच्छी लाइजॉन है। आई वाज मेरा तो पीपल्स पार्टी एंड लकीली हमारे मेजर जो स्टेक होल्डर्स हैं पंजाब में, दे बोथ माई बैचमेट्स हैदर मूसा कासिम एंड मखदूम मुर्तज़ा मुस्तफ़ा। मैंने भी परसों भी उनके साथ लंच किया है। तो एजुकेशन, हायर एजुकेशन, पंजाब गवर्नमेंट में उनके मुख्तलिफ मसाइल, मैं मुल्तान डिवीज़न की उनके खुद प्रिसाइजली देखता हूँ। सो जॉइंट मीटिंग, सो हमारा तो लाइजॉन उनके साथ बेहतरीन है। आई वुड लाइक टू एडमिट एंड एक्नॉलेज जी। मैं तो समझता हूँ कि हमारी बेहतरीन पार्टनरशिप है और हमारा बेहतरीन इत्तेहाद उनके साथ उन एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स एंड एटलीस्ट टू हायर एजुकेशन इंतज़ामिया उन मामलात में आई थिंक दे एब्सोल्युटली सेटिस्फाइड। और आपकी सारी स्टेटमेंट से मैं तो खैर मुत्तफिक हूँ, लेकिन वो जो हमारे बुजुर्ग हैं वो मैं नहीं समझता, मैं तो इनको बड़ा भाई से ज़्यादा लेके जा ही नहीं सकता, क्योंकि इनका जज्बा हर चीज़ मेरे से बहुत ही ज़्यादा है। सर फेडरल गवर्नमेंट में बार कैफ जी वो एक अलग डोमेन है, वफाक के अंदर क्या हो रहा है और वो मैं सुनता भी रहता हूँ, देखता भी रहता हूँ। सो फेडरल गवर्नमेंट में क्योंकि मेरे तो सब ये बुजुर्ग हैं और तो मैं समझता हूँ कि यूनिटी ऑब्वियसली बड़ी इंपॉर्टेंट है। जरदारी साहब भी हर जगह कहते हैं कि पाकिस्तान खपे और मैं समझता हूँ कि आज उस अप्रोच की शायद और ज़्यादा ज़रूरत है कि पॉलिसीज़ ऑन फॉरेन अफेयर्स, ऑन इकोनॉमिक्स, ऑन एजुकेशन, ऑन हेल्थ, एटलीस्ट दीज 4 fronts शुड बी 5-10 year प्लान जॉइंटली, हर कोई बैठ के, बिकॉज इन पे बार कैफ इख्तलाफ नहीं हो सकता। अच्छा मुझे मैं जरा आज पॉलिटिकल क्वेश्चन पे आ जाता हूँ। होंगे एक्सपैंड करें सर, कौमी असम्बली और फिर पंजाब असम्बली और अब सिंध असम्बली, इन सब ने प्लान बी पर काम शुरू हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आपने तीनों जगहों से पार्लिमानी वजूद जो है वो अब ख़त्म कर दिया है और अब सूबे से भी हो जाएगा, क्योंकि स्पीकर पंजाब असम्बली ने भी ख़त लिखा हुआ है। क्या अब हुकूमत का यही इरादा है कि अब जो आईनी तरमीम है वो PTI की मखसूस नशिस्तें लेके करें? हार गए मौलाना फजल रहमान को कन्विंस नहीं कर सकते अब आप? सर ये भी क्योंकि देखें अगैन आई वुड से कि क्योंकि वी वर नॉट अ पार्ट ऑफ द नेगोशिएशंस और फेडरल गवर्नमेंट में हमारी जमात ने और इन्होंने बैठ के इस पर डिस्कशन की है, दे सीम कन्विंस। तो मैं समझता हूँ कि ये भी मियाँ नवाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान, जरदारी साहब, ANP इंक्लूडेड PTI की जो लीडरशिप है और पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा, इन सब को बैठ के एक स्ट्रैटेजी, जमात इस्लामी, MQM,
نیشنل پارٹیز جو ہیں بلوچستان کی، اس پہ کنسنسس بلڈ کرنا چاہیے اور ایک یونیفارم پالیسی فار ایوری ڈپارٹمنٹ. عدلیہ کا بار کیا ہے، فوکس وہ کیسز کم کرنے پہ، جلد جو ہے انصاف دینے پہ اور ان چیزوں پہ ہونا چاہیے. اچھا سر، اس سے سینٹرڈ فوکس اگر کام ہوگا تو کنٹری کے لیے. اور رانا صاحب مجھے بتا دیں، مریم نواز صاحبہ کی کابینہ کا حصہ اور بلکہ ان کے فیوریٹ منسٹرز میں سے ہیں، اور سب سے زیادہ کام تعلیم کو ہی بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا ہوا ہے مریم نواز صاحبہ نے، اس لیے میں آپ کا ذرا انر سرکل کی بات کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے. کل بڑا ایونٹ ہے، پاکستان تحریک انصاف نے جلسے کا اعلان کیا ہوا ہے. ان کو مینار پاکستان میں جلسہ کرنے کیوں نہیں دیتے؟ میاں صاحب اگر وہاں کبوتر اڑاتے رہے، ان کو ذرا تھوڑے طوطے اڑانے دیں، آپ کو کیا پرابلم ہے؟ سر میرا تو پوائنٹ آف ویو دیکھیں یہ ہے، کیونکہ ہم نے 1990 میں، 97 میں، پھر 2008 تک مشرف صاحب کا سورج دیکھا، اس سے پہلے وہ زیادتیاں دیکھی، اور پھر اس کے بعد دوبارہ 2017 سے لے کے باجوہ صاحب کے رجیم کہہ لیں اور یا پی ٹی آئی کے 4 سال، تو ہم نے وہ مشکلیں دیکھی ہیں. اور ہمارے قائد نے ہمیں ہمیشہ یہ سکھایا ہے کہ اخلاقیات کے دائرے میں رہنا چاہیے. تو مجھے تو کوئی ہارم نہیں ہے میری سمجھ میں، اگر آپ میرا پرسنل پوائنٹ آف ویو لیں. ان کی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ٹائمنگز پہ کیا مذاکرات ہو رہے ہیں، اور پھر وینیو پہ بات ہے سر. کیا ہے سر وینیو کے اوپر مسئلہ ہے، وینیو پہ مسئلہ ہے سر، وینیو پہ مسئلہ ہے. میری آپ ذاتی رائے لیں تو انہیں اجازت کسی بھی جگہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو پروٹیسٹ کی ہونی چاہیے. بار کیف اگر وہ پروٹیسٹ ہی رہے، اگر اس ملک کے دھرنے دے کے 150 دن پھر ضائع کرنے تو پھر بار کیف گھر ہی رہیں تو بہتر. سر ندیم قریشی صاحب، یہ تو مجھے بہت زبردست بات لگی. یہی تو مسئلہ ہے، ینگ بلڈ جو ہے وہ بڑا پازیٹیو سوچتا ہے. آپ لوگ بھی تھوڑا ذرا زبان کو تھوڑا استحکام دیتے ہوئے تھوڑا تردد کے ساتھ کچھ کر لیں، تھوڑا غصہ چڑھ جاتا ہے لوگوں کو. آپ بھی تھوڑا احتیاط کے ساتھ چلیں تو آپ کو تو بڑی آرام سے، ایک منسٹر کہہ رہا ہے اجازت ہونی چاہیے، جس جگہ مرضی چاہے وہاں اجازت ہونی چاہیے. دیکھیں یہ جو منسٹر ہے نا، یہ ذاتی طور پہ بڑے انوسینٹ اور بڑے ڈیسنٹ شخص ہیں. بھائی ہمارے چھوٹے، ایک تو میں ان سے کہوں گا کہ یہ اپنی گفتگو میں سے یہ ایگزامپٹ کریں جو انہوں نے قادر مندوق خیل صاحب کو بزرگ کا خطاب دیا ہے. اوکے ٹھیک ہے، یہ بڑا غیر پارلیمانی لفظ ہے. قادر مندوق خیل صاحب نوجوان رہنما کی سیاسی قیادت ہے. میں نہیں سمجھتا کہ ان کو بزرگ کہا جائے، یہ بڑا سخت الزام ہے. ان کے تو لیڈرز بزرگ نہیں، جو 80 سال کے ہو گئے، وہ نوجوان ہیں آج. سر I take my words back جی، I take my words back. یس ابھی آپ کو جی میں سلمان بھائی گزارش کروں جی دیکھیں یہ جو پولیٹیکل اپروچ ہے نا، یہی ہمیں ان سارے ایشو سے باہر نکال سکتی ہے. آئیڈیالوجیکل ڈفرینسز کبھی بھی ذاتی رنجشوں میں تبدیل نہیں ہونے چاہیے. اچھا میں اپنے فاضل دوستوں کو، ایک میرے چھوٹے بھائی ہیں، ایک میرے بڑے بھائی ہیں، بلکہ میرے ہم عمر سمجھ لیں، پھر مجھ سے بھی ناراض نہ ہو جائیں. میں دونوں سے درخواست یہ کروں گا، یہ دونوں بڑے ایجوکیٹڈ لوگ ہیں اور بڑے شاندار لوگ ہیں، بڑے ڈیسنٹ لوگ ہیں. میں ذاتی طور پہ ان کا بڑا بداؤ ہوں. ان کو چاہیے کہ اپنی پارٹی میں یہ ضرور وائس ریز کریں کہ اگر ہم نے ابھی پاسٹ میں رہنا ہے، اگر ہم نے اپنے مخالف کو اپنے پاسٹ میں ہونے والی سختیوں کی بنا پر ظلم کا اور جبر کا نشانہ بنانا ہے اور بننے دینا ہے، تو پھر ہم اپنی ہسٹری میں یہی لکھیں گے کہ ہم نے تمام عمر پاکستان میں 76 یا 100 ایئرز تک آنے والے دنوں میں ہم نے سارا وقت ایک دوسرے سے بدلے لینے میں گزارا، یا ہم اپنی اس یوتھ کو جو ہماری پاپولیشن کا 65% ہے، آج الحمدللہ پاکستان کا نوجوان ساؤتھ ایشیا میں کیا ہے، ایشیا میں بڑا ہی موبلائز، بڑا ہی ویژنری نوجوان ہے، ڈیجیٹل دور کا نوجوان ہے. ہم اسے یہ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ مطلب کسی کے ساتھ اگر ماضی میں زیادتی ہوئی، یقین جانے جس روز میاں نواز شریف صاحب پہ ایک جامعہ میں جوتا پھینکا گیا تھا، میں آپ کو قسماً کہہ رہا ہوں، مجھے کوئی بینیفٹ نہیں لینا، میرا شدید آئیڈیالوجیکل اختلاف ہے. میں روح کی حد تک عمران خان کے اور عمران خان کے نظریے کو فالو کرتا ہوں کہ پاکستان سے سسٹم کو چینج ہونا چاہیے. لیکن جس روز نواز شریف صاحب پر جوتا پھینکا گیا تھا، میری زندگی کے بدترین دنوں میں سے وہ ایسا ہی تھا. اسی طرح سے بے نظیر بھٹو مرحومہ کی شہادت ہمارے لیے بے انتہا تکلیف دیتی. ہم اتنی افسردہ تھے جتنا پیپلز پارٹی کا کوئی فالوور تھا. میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمارے فیصلہ سازوں کے لیے وقت ہے، بالخصوص نواز شریف صاحب، آصف زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب، ایون عمران خان صاحب بھی. یہ سب لوگ عمر کے اس حصے میں ہیں جہاں انہوں نے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے ایک روشن، مثبت اور شاندار ماحول چھوڑنا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بڑی لمبی عمر دے. لیکن کیا ہم اسی سلسلے میں الجھے رہیں گے؟ کیا اگر نواز شریف صاحب کے ساتھ زیادتی کی، کس نے کی زیادتی؟ نواز شریف صاحب کہتے رہے، مجھے بھی کہتے رہے، آپ کو بھی کہتے رہے، سارے پاکستان کو کہتے رہے، مجھے جواب دیں، مجھے کیوں نکالا.
मैं अब उनसे पूछता हूं कि मियां साहब अब तो आपके भाई की कमेंट है, वो एक करैक्टर को तो मंजर आम पर ले आए जुर्रत करके। अभी हमने सफर करना है आगे, पाकिस्तान में आगे बढ़ना है। पाकिस्तान 2, 4, 5 लाख लोगों की मलकियत नहीं है, ये चंद लाख लोगों की लग्जरीज के लिए नहीं बना। ये कराची से पेशावर तक, अच्छा, गिलगित से क्वेटा तक, मैंने सर नदीम भाई आप बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं, और बड़ी आइडियल अप्रोच है, परवरदिगार इस पर सब अमल भी करें। जलसा कहाँ करना है आप लोगों ने? काने करना है, जल्लो करना है, मवेशी मंडी करना है, शाहपुर कांजरा, क्योंकि मीनार पाकिस्तान की तो इजाजत नहीं मिल रही सर। मैं गुजारिश करूं, जी सर। पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसी हुकूमत जिसको अवाम की तो पजीराई कतन हासिल नहीं है, जी। बाकी दुनियावी तौर पे तमाम ताकतें इस हुकूमत के साथ हैं। और आप खौफ का आलम देखें, अभी राना सिकंदर साहब की गुफ्तगू सुनेंगे, कोई बाहर बैठा जो पंजाब से बाहर होगा, राना साहब नहीं, मेरी सुबह से 3 मिनिस्टर से बात हो चुकी है, सब कहते हैं हमें कोई एतराज नहीं है। ये सिर्फ शहजादा साहब नहीं कह रहे, राना सिकंदर, ये दीगर मिनिस्टर भी यही कह रहे हैं सर, यही तो मसला है। ये राणा साहब जैसे संजीदा नौजवान जो है, ये इतने डिसीजन मेकिंग पोजीशन में इनका कोई रोल नहीं है, ये अपनी लीडरशिप को नहीं समझा सकते। भाई इतना खौफजदा होने की क्या जरूरत है? मतलब आज पंजाब भर में जो क्रैकडाउन चल रहा है और नौजवानों को, बच्चों को, मासूम वर्कर्स को जो डिटेंशन ऑर्डर के जरिए जेलों में 3 MPO, और जलसा तो कल होना है ना, ठीक है, आज तो कोई प्रोटेस्ट नहीं है पूरे पंजाब में। मैं आपको सैकड़ों लोग बता नदीम भाई, मैं कादिर भाई के पास आ जाऊं, मैंने एक ब्रेक लेनी और उसके बाद मैंने कोई कांसल लेने का। मुझे आप बता दें, मीनार पाकिस्तान में जलसे की इजाजत नहीं मिल रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। मिनिस्टर साहब आपके साथ हैं, वो कहते हैं मुझे तो कोई मसला नहीं हो, मैं 3 इनके अलावा मिनिस्टर से बात कर चुका हूं सुबह से, वो कह रहे हैं हमें किसी किस्म का कोई एतराज नहीं। ये पावर किसके पास है, कौन इजाजत देगा? वो मुसव्वदे वाला मामला तो नहीं है कि मुसव्वदे का भी नहीं पता था तो इजाजत का भी नहीं पता चल रहा किसने देनी है? जी कादिर साहब। नहीं, देखिए सलमान साहब, बात यह है कि आइन के आर्टिकल 16 में बड़ा वाज़ेह है जलसे जुलूस के हवाले से, इस पे किसी को न शक है न किसी को इनकार है इस बात पे। लेकिन सवाल ये कि पीटीआई ने माजी में ऐसे दाग छोड़े हुए हैं, अगर आप डी चौक का देख ले या फिर 9 मई का देख ले या फिर जमान पार्क का देख ले, बहुत सारी चीज़ें हैं। नदीम भाई ने बड़ी खूबसूरत बात की कि मैं सख्त बातें ज़्यादा नहीं करूँगा, लेकिन उसके लिए फिर आप इनकी जो पुख्तनख्वा का जो वज़ीर आला है उनकी बातें आप देख लें कि मैं पठानों को लेके आऊँगा और मरियम बीबी तैयार है डोल बाजे बारात के साथ। अब आप मुझे बता दो, हम सब बड़े गैरतमंद लोग हैं, हर कौम बड़े गैरतमंद है पाकिस्तान में रहने वाले, क्या किसी की माँ बेटी के बारे में इस तरह अल्फाज किसी को ज़ैब देती है? क्या इनको किस पठान ने ठेकेदार बना है पाकिस्तान की? क्या दुनिया की सबसे बड़ी आबादी पठानों की, पश्तूनों की कराची में है, जहाँ से मैं मुंतखब हुआ था, यहीं पे कराची में। तो लेकिन ये इस तरह सवालात आप करेंगे, इस तरह आप धमकियाँ देंगे और मैं 15 दिन बाद आऊँगा, इमरान खान को छुड़ा के ले जाऊँगा, 15 दिन तो पूरे हो गए ना। ये तो तकरीरों का तो कादिर भाई नहीं, मैं सवाल कर लूं आपसे, मैं सवाल कर लूं आपसे सर, मैं सवाल कर लूं सर, ये मुझे इतनी अंडरस्टैंडिंग हो गई, मैं भी किसी प्रोग्राम में एज आ कोई मेहमान शनमान मुझे बैठाए, मुझे इतनी अंडरस्टैंडिंग हो गई कि पाकिस्तान में जो तकरीर में कहा जाता है वो सिर्फ लोग है, वो सिर्फ बेबुनियाद है। क्योंकि मैं अभी आपको पैकेज सुना दूं, जरदारी साहब क्या थे, मियां साहब ने क्या कहा, मरियम साहबा तस्वीरें लगा के क्या करती थी, इमरान खान साहब क्या कहते थे। नो, मुझे तो इतनी समझ आ गई कि शायद पब्लिक को, पाकिस्तान को इस चीज़ की समझ आनी चाहिए कि ये तो तमाम चीज़ें अब बेमानी है। कह दिया जाता है वो तो सियासी तकरीर थी, वो तो सियासी गुफ्तगू थी। जी सर। नहीं सलमान साहब, बिल्कुल आपसे इत्तफाक नहीं करता हूँ। जी प्लीज। उसकी वजह ये, बहुत सारे लोग मेरे पास जब आते हैं, मैं कम से कम पिछले 25 साल से ज़्यादा मैं मीडिया पे आ रहा हूँ एज ए सोशल वर्कर, आजकल पॉलिटिकल वर्कर के हिस्से से आ रहा हूँ। लोग हमसे पूछते हैं कि फलां सलमान साहब ने जो बात की दीन के बारे में या आइन के बारे में, देखो यानी लोग जो मीडिया पे आते हैं, चैनल पे आते हैं, उनकी बात ऐसी कोट करते हैं, तौबा जुल्ला, जैसे कुरान की औरफ है। आम लोगों की ये सोच है। आप मुझे बताओ, आपकी सूबे का वजीर आला अगर इस तरह बात करेंगे तो नीचे जो वर्कर रहे वो क्या इंस्पायर होंगे? जिम्मेदारी तो है, एहतियात से बोलना तो लाजिम है सर। एक के बाद दोबारा आता हूं जी, छोटी सी ब्रेक। प्रोग्राम में राना सिकंदर हयात साहब, नदीम कुरैशी साहब, कादिर खान मंदोखेल साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। लेकिन आखिर में आपको बताएं कि अभी तक इंतज़ामिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वेन्यू के हवाले से डेडलॉक बरकरार है। ये तय है कि कल जलसा ज़रूर होना है, लेकिन जल्लो पार्क, शाहपुर काजरा और काना कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मीनार पाकिस्तान में जलसा करने से रोका जा रहा है। बहरहाल
سنجانی کے جلسے کی طرح ایسا نہ ہو اجازت بھی ہو اور ساتھ رکاوٹ بھی ہو. کرنے دے اجازت اور کرنے دے جلسہ, کوئی ایسی بڑی بات نہیں. کشادی دل کا اگر مظاہرہ کیا جائے تو چیزیں افہام و تفہیم سے حل ہو سکتی ہیں. پروگرام سے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.